वालेकुम दोस्तों, जिस तरह मैंने आप लोगों से वादा किया था कि अगर इस पोस्ट पर 10 रिएक्शन आ जाए तो मैं आपके लिए कजाकिस्तान गवर्नमेंट स्कॉलरशिप के बारे में वीडियो बनाऊंगा। तो आज मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊंगा कि किस तरह आपने अप्लाई करना है, कौन से डॉक्यूमेंट ज़रूरी है। मेरा ताल्लुक जो है पाकिस्तान डिस्ट्रिक्ट खैबर से है और मैं अब आस्ताना आईटी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा हूँ। कंप्यूटर साइंस मेरा जो सिलेक्शन हुआ था वो 2025 में हुआ था और मैं करंटली अस्थाना कजाकिस्तान अस्थाना आईटी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा हूँ। तो आपने अप्लाई किस तरह करना है, डॉक्यूमेंट कौन सी चाहिए, तो इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा। खैर मैं इस वीडियो में वीज़ा के बारे में नहीं बता सकता हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। तो चलिए वीज़ा एप्लीकेशन प्रोसेस के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले आपने जो है सर्च करना है कजाकिस्तान गवर्नमेंट स्कॉलरशिप के बारे में। आपने वेबसाइट को किस तरह फाइंड करना है, आपने जो है सर्च बार में लिखना है अपने लैपटॉप में कजाकिस्तान गवर्नमेंट स्कॉलरशिप, जस्ट इस कीवर्ड के नाम से आपने जो है सर्च करना है कजा कजाकिस्तान गवर्नमेंट स्कॉलरशिप। तो आपके सामने कुछ वेबसाइट आ जाएंगी। तो आपके सामने ये वाला वेबसाइट जो है बुलशाक, आपने इस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने जो है ये वाला इंटरफेस शो हो जाएगा जो कजाकिस्तान ऑफिशियल गवर्नमेंट ऑफिशियल वेबसाइट है। आपने यहाँ पर जो है बहुत सी इंफॉर्मेशन कजाकिस्तान गवर्नमेंट स्कॉलरशिप के बारे में देखेंगे। यहाँ पर जो सबसे पहले इंफॉर्मेशन है वो है अप्लाई के बारे में है। वो उसकी डेडलाइन जो है वो 30 मार्च से शुरू होता है और 31 मई तक है। उसके बाद आप यहाँ पर इंफॉर्मेशन है स्कॉलरशिप कितने लोग ये जो है इसमें सेलेक्ट होते हैं, इसमें कितनी सीट है। 490 सीट जो है वो बैचलर के लिए है, मास्टर के लिए 50 सीट अवेलेबल है और पीएचडी के लिए जस्ट 10 स्कॉलरशिप अवेलेबल है। इसमें चांसेस जो है वो बैचलर के लिए बहुत ज़्यादा है। जिन्होंने एफएससी किया है पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, जिस भी कंट्री में उन्होंने एफएससी किया है, उनके बाद ये अप्लाई करना चाहता है तो उनके लिए बहुत चांसेस है कि वो यहाँ पर सेलेक्ट हो जाए। अगर किस यहाँ पर सवाल कुछ लोग सवाल ये भी आता है कि मैंने जो है एपीसी जो है वो प्री मेडिकल में क्या है, मैं आप कंप्यूटर साइंस के लिए अप्लाई कर सकता हूँ या नहीं। ये बहुत आम सवाल है, बहुत लोगों के जहन में आता है। तो बिल्कुल आप जो है कंप्यूटर साइंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैंने भी जो है प्री मेडिकल में किया था एफएससी और मैं आप कंप्यूटर साइंस पढ़ रहा हूँ, कोई मसला नहीं है। अगर आप पढ़ सकते हैं तो फिर कोई मसला नहीं। तो आपने अप्लाई किस तरह करना है, यहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा, इस पर आपने क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पर जो है रजिस्टर पर क्लिक करना है। इंटर रजिस्टर यहाँ पर लिखा हुआ है, आपने इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके साथ ये वाला एप्लीकेशन जो है ओपन हो जाएगा। यहाँ पर इंफॉर्मेशन है आपके बारे में कुछ इस तरह इंफॉर्मेशन है कि आपकी नाम है, लास्ट नाम है, इस तरह डेट ऑफ बर्थ है, नेशनैलिटी है। ये वाला इंफॉर्मेशन आपने अच्छे तरीके से फिल करना है, ये ज़रूरी है। ये इस तरह पासपोर्ट एक्सपायरी डेट है, ये वाला भी आपने फिल करना है। ये आर यू रिफ्यूज आपने ये सर्च करना है क्योंकि इनके बारे में मुझे मालूमात नहीं है। आप क्योंकि मैंने एक साल पहले अप्लाई किया था, आप मुझे मालूम नहीं। तो आप यह से फिल कर सकते हैं फीमेल मेल। अगर आप फीमेल है तो ये वाला सेलेक्ट करें, अगर मेल हो तो ये वाला। उसके बाद आपने फ़ोन नंबर यहाँ पर लिखना है। इस फ़ोन नंबर जो है आपने कंट्री कोड के नाम से लिखना है, कंट्री कोड के साथ लिखना है। ईमेल है आपकी पर्सनल ईमेल हो, इस तरह पासवर्ड हो, आपने यहाँ पर अपना पासवर्ड लिखना है। हम बात करने वाले हैं जो डॉक्यूमेंट है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट ज़रूरी है और किस तरह आपने अपलोड करना है। सिंपल यहाँ पर लिखा हुआ है कॉपी ऑफ पासपोर्ट, आपको देख रहा होगा कॉपी ऑफ पासपोर्ट। कॉपी ऑफ पासपोर्ट आपने अपलोड पर क्लिक करना है और सिंपली यहाँ से आपने अपलोड कर दिया है। मैंने पहले से अपलोड किया है क्योंकि ये बहुत टाइम लेता है कि मैं अपलोड कर लेता हूँ और रिकॉर्ड करता हूँ।
تو میں نے پہلے سے اپلوڈ کر دیا ہے. اس کے بعد آپ نے اپلوڈ کرنا ہے ٹرانسکرپٹ. اگر آپ نے بیچلر کیا ہوا ہے تو آپ نے بیچلر کی ٹرانسکرپٹ یہاں پر اپلوڈ کرنا ہے. اگر آپ نے ایف ایس سی کیا ہوا ہے تو آپ نے ایف ایس سی کی ڈی ایم سی یہاں پر اپلوڈ کرنا ہے. اس کے بعد آتا ہے میڈیکل سرٹیفکیٹ. کچھ لوگوں کا سوال یہ بھی ہوتا ہے کہ کس طرح ہم میڈیکل سرٹیفکیٹ بنوائیں. تو آپ نے سمپلی ایچ ایس سی کی ویب سائٹ پر جانا ہے اور وہاں سے آپ نے ایک فارم کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اور پھر آپ نے کسی بھی ہاسپٹل کے جانا ہے, سرکاری ہاسپٹل, اور تقریباً 3 ٹیسٹ اور ایک ایکسرا ہوتی ہے جو تقریباً 1000 سے لے کر 1500 آپ سے چارج کر لے گا اور یہ سمپلی آپ پھر کر سکتے ہیں. یہ والے ٹیسٹ اور چیسٹ کی جو ایکسرا ہے یہ تقریباً 1500 میں ہوتا ہے. پھر آپ اس کے بعد آتا ہے اپلیکیشن فارم. اپلیکیشن فارم جو ہے آپ نے جو ہے فل کرنا ہے, یہاں سے آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اور آپ نے فل کرنا ہے یونیورسٹی کی پروگرام, یونیورسٹی نیم پروگرام. اس طرح آپ نے تمام اپنی انفارمیشن جو ہے فل کرنا ہے اور یہاں پر آپ نے اپلوڈ کرنا ہے. اس کے بعد آتا ہے سرٹیفکیٹ لینگویج پروفیشنسی. اگر آپ کے پاس آئلس ہے تو آپ نے یہاں پر اپلوڈ کرنا ہے. اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں, بیچلر والوں کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں, لیکن ماسٹر اینڈ پی ایچ ڈی والوں کے لیے یہ ضروری ہے تو آپ نے یہ اپلوڈ کرنا ہے. اگر نہیں بھی ہے تو پھر بھی اپلائی کر سکتے ہیں. انگلش پروفیشنسی کی لیٹر کے تھرو آپ اپلائی کر سکتے ہیں, لیکن یہاں پر مینشن ہے اور لیٹر آف موٹیویشن. لیٹر آف موٹیویشن آپ نے آپ سے لکھنا ہے. آپ نے جو موٹیویشن ہے اور اسکالرشپ کے بارے میں, باہر اسٹڈی کے بارے میں, آپ نے 250 ورڈ سے لے کر 500 ورڈ سے تک آپ نے لکھنا ہے. یعنی آپ نے 250 ورڈ سے لے کر 500 ورڈ تک لکھنا ہے. یہ آپ اس طرح لکھیں کہ آپ نے قزاقستان میں کیوں اسٹڈی کرنا ہے, آپ نے ان کے آنسر دینا ہے, آپ نے یونیورسٹی کیوں سلیکٹ کیا ان کے اپنے آنسر دینا ہے. اس طرح اپنی موٹیویشن لکھنا ہے یہاں پہ. اس کے بعد آتا ہے ریسرچ تھیسس پر, یہ جو ہے پی ایچ ڈی والوں کے لیے ہے. اس کے بعد آتا ہے لیٹر آف انویٹیشن لیٹر. یہ قزاقستان کی, اگر آپ کے پاس کسی بھی یونیورسٹی کی انویٹیشن لیٹر ہے قزاقستان سے تو آپ یہاں پر اپلوڈ کر سکتے ہیں. اگر نہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. بہت لوگوں کے ساتھ یہ نہیں ہوتا ہے, بالکل لوگوں کے ساتھ ہوتا نہیں یہ والا, کیونکہ یونیورسٹی ڈائریکٹلی جو ہے انویٹیشن لیٹر کسی کو نہیں بھیجتا ہے. تو پھر آپ نے جو ہے سیو چینج پر کلک کرنا ہے. تو اس کے بعد آپ نے یہاں پر جو ہے نیکسٹ پر کلک کرنا ہے. نیکسٹ کلک کرنے کے بعد آپ نے یہاں پر آنا ہے اور یہاں پر آپ دیکھو گے آپ نے کون سی پروگرام کے لیے اپلائی کرنا ہے. ماسٹر کے لیے کرنا ہے, بیچلر کے لیے کرنا ہے اور پی ایچ ڈی کے لیے کرنا ہے. تو میں بیچلر سلیکٹ کر لوں گا. تو اس کے بعد آتا ہے کون سی لینگویج آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. آپ نے رشین میں پڑھنا ہے, قزاق میں پڑھنا ہے, انگلش میں پڑھنا ہے, فرانچ میں پڑھنا ہے. تو آپ انگلش کو سلیکٹ ہی کر لیں. اس کے بعد آتا ہے جی پی اے. آپ نے وہاں جو ہے یہاں پر جی پی اے لکھنا ہے. اور یہاں پر اگر آپ نے اے پی سی کیا ہے تو آپ یہاں پر جو ہے پرسنٹیج لکھ سکتے ہیں. کیلکولیٹر یہاں پر موجود ہے, یہ آٹومیٹکلی کنورٹ کر لے گا. یہاں سے آپ نے یونیورسٹی سلیکٹ کرنا ہے. میں نے آستان آئی جی یونیورسٹی کو سلیکٹ کر دیا. اور اس کے بعد یہاں پر آتا ہے ایجوکیشنل پروگرام. میں جو ہے ایجوکیشنل پروگرام کو سلیکٹ کرتا ہوں. کوئی 1 منٹ مسئلہ آ رہا ہے تو میں نادر یونیورسٹی کو سلیکٹ کرتا ہوں. ایجوکیشنل پروگرام یہاں پر جو ہے اس یونیورسٹی میں یہ والا ایجوکیشنل پروگرام ہے. تو آپ کوئی بھی پروگرام سلیکٹ کر سکتے ہیں. یہاں پر بہت سی یونیورسٹی ہے, آپ یونیورسٹی کو سرچ کر لیں اور وہ پروگرام جو ہے سلیکٹ کر لیں. سمپل. اس کے بعد آتا ہے آپ کو رشین آتی ہے تو اگر آپ رشین میں انٹرویو دینا چاہتے ہو, انگلش میں دینا چاہتے ہو تو آپ انگلش سمپلی سلیکٹ کر لیں. اس کے بعد آتا ہے لینگویج آف لیول. تو آپ سمپلی جو ہے انگلش کو B1 یا C1, اگر آپ کی B1 ہے تو B1 سلیکٹ کر لیں, اگر B2 ہے B2 سلیکٹ کر لیں, اگر C1 ہے تو C1 آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں. تو سمپلی میں C کو سلیکٹ کرتا ہوں. اس کے بعد آتا ہے
کریٹ اپلیکیشن، کریٹ این اپلیکیشن، یہ آخری سٹیج ہے، یہاں پر آپ کی اپلیکیشن جو ہے وہ سبمٹ ہو جائے گی۔ اگر آپ کی کوئی بھی کویشچن ہے تو آپ مجھ سے واٹس ایپ پر پرسنلی پوچھ سکتے ہیں۔